इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अज़म अल्लाहु लकल अजर बिमुसीबत इस्तशहाद अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। प्यारे बच्चों, आज 21 माह रमज़ान का दिन है कि जिस दिन हमारे मौला इमाम अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए। आज हम इन प्यारे प्यारे बच्चों को, आपको और इनको इमाम अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वक्त आखिर जो आपने अपने बच्चों के साथ गुजारा, कैसे गुजारा ज़ख्मी हालत में, हम आपको वो बताते हैं। पहली वाली वीडियो में हमने बताया कि कैसे इब्ने मुलजम मलऊन ने, खुदा की लानत हो उस पे, कि उसने इमाम अली मकाम पे किस तरह का जुल्म व सितम किया। ज़ख्मी हालत में जब इमाम हसन और इमाम हुसैन अपने बाबा को घर में ले आए ना, तो प्यारे बच्चों, उस वक़्त जनाब ज़ैनब आलिया की हालत क्या होगी। अगर आपके बाबा को कहीं ज़ख्म लग जाए, आपके बाबा को कहीं चोट आ जाए, तो जब आपके बाबा का खून निकलेगा, उन्हें तकलीफ़ होगी, तो आपको कितना अजीब लगेगा। आप रोएंगे, हाय हमारे बाबा को ज़ख्म आ गया, हाय हमारे बाबा को इतनी तकलीफ़ है। ज़रा सोचिए जनाब ज़ैनब आलिया की कैफियत क्या होगी। और फिर जनाब ज़ैनब आलिया अपने बाबा के सर पे जो खून लगा हुआ था, गर्म पानी करके कपड़ा लगाकर बीबी उसे साफ करती थी। यकीनन साथ रोती भी होंगी। जब जख्म पे कोई चीज़ लगाते हैं तो दर्द होती है ना बंदे को। मौला अली को कितनी दर्द होती होगी। और फिर जो बेटी वो खून साफ कर रही थी, उसे कितनी तकलीफ होती होगी। पता है क्या, जो इब्ने मुलजम था ना, खुदा की उसके ऊपर लानत हो, इस मलऊन ने जिस तलवार से मौला को शहीद किया था ना, उसके ऊपर जहर लगा हुआ था। इतना शदीद जहर था कि जैसे इमाम अली मकाम पे के सर पे वो लगी थी ना तलवार, तो वो जहर सारा बदन में फैल गया था। और इमाम के बदन पे अजीब व गरीब असर हुआ उसका। जो उस वक्त का डॉक्टर था ना, जिसे हकीम कहते थे, उस डॉक्टर ने पता क्या कहा, इमाम हसन से कहा कि आपके बाबा बस कुछ देर के मेहमान हैं, फिर मौला शहीद हो जाएंगे। अगर इलाज करवा सकते हो तो फिर कुछ दूध का इंतजाम करो। आपको पता है मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम जो थे ना, कूफे में जितने यतीम लोग थे ना, बच्चे छोटे छोटे, उनका मौला ख्याल करते थे। और यतीम पता है किसे कहते हैं? जिसकी मामा भी ना हो, बाबा भी ना हो, बिलखसूस बाबा ना हो। इमाम अली अलैहिस्सलाम रात के अंधेरे में जाते, तारीकी में जाके उन बच्चों का ख्याल रखते, उन्हें खाना देते। लेकिन आज तो मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम खुद जख्मी है। जब उन छोटे छोटे बच्चों को पता चल गया ना कि जो हमें हर रोज दूध देने आता था, हमें खाना खिलाने आता था, आज वो नहीं आएगा, और 2 दिन गुजर गए नहीं आया, जब तीसरा दिन आने को था ना, तो उन बच्चों को पता चल गया कि वो जो हमारा बाबा यानी मौला अली अलैहिस्सलाम आते थे, उन्हें जख्मी कर दिया गया है। और डॉक्टर ने कहा है कि दूध पिलाया जाए। पता है वो छोटे छोटे बच्चे ना अपने हाथों में छोटे छोटे गिलास जाम लेके दूध के आके डॉक्टर को पता है क्या कहते हैं कि डॉक्टर अंकल ये दूध ले लो, ठीक है, लेकिन हमारे मौला को बचा दो। लेकिन अफसोस के जहर बहुत शदीद था। और जब बिल्कुल मौला शहीद होने के करीब थे ना, मौला ऐसे बिस्तर पे लेटे हुए हैं, ठीक है, तो साथ मौला हसन बैठे हैं, मौला हुसैन बैठे हुए, बीबी ज़ैनब बैठी हुई हैं, सारे बैठे हुए हैं। तो आखिर पे ना इमाम अली अलैहिस्सलाम ने सबको समझाया, ठीक है। समझाने के बाद कहा कि आपके मौला इमाम हसन है मेरे बाद, उनकी इताअत करना, उनकी बात को मानना। फिर मौला इमाम हुसैन है। हर एक बच्चे को समझाया, हर एक मौला को बताया कि मेरे जाने के बाद तुम्हारे मौला कौन है? इमाम हसन अलैहिस्सलाम। पता ही उसके बाद इमाम हुसैन को बुलाया। कभी इमाम हुसैन को चूमते थे और कभी बीबी ज़ैनब को चूमते थे। और पता है क्या हुआ मुस्लिम जी? पता है क्या हुआ? उसके बाद ना इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपनी प्यारी बेटी जो जनाब ज़ैनब थी, उन्हें अपने सीने से लगा लिया, ठीक है। कितना रो रही होंगी जनाब ज़ैनब उस वक्त, क्या हाल हुआ होगा जनाब ज़ैनब का।
اچانک سے مولا نے کہا علیکم السلام یا ملائکۃ اللہ، اے اللہ کے فرشتوں میرا بھی سلام ہو، یا رسول اللہ میرا بھی سلام ہو، اے حمزہ چاچا میرا بھی سلام ہو۔ جب سب کو سلام کی نا تو بی بی زینب گھبرا گئی کہ میری ماما بھی چلی گئی تھی، پہلے شہید ہو گئی ہیں، میرے نانا بھی نہیں ہے، تو یہ میرے بابا سلام کس کو کر رہے ہیں؟ کہا بابا جان میرے نانا کہاں ہے، میری ماما کہاں ہے؟ تو پتہ کیا فرمایا کہ اے میری بیٹی وہ دیکھو تمہارے نانا مجھے لینے آ گئے ہیں، وہ تمہاری ماں زہرا مجھے لینے آ گئی ہیں۔ ٹھیک ہے، پھر آخر پہ سب بچوں سے کہا اے بچوں اللہ کے حوالے، اب تمہارے بابا مولا علی دنیا سے جا رہے ہیں۔ جناب زینب رو رہی تھی، امام حسن رو رہے تھے، بی بی ام کلثوم رو رہی تھی۔ اچانک مولا علی کی آواز آئی کہ اے میرے بچوں، اے میری بیٹیوں، اے میرے بیٹو، اللہ حافظ، آج کے بعد ملاقات نہیں ہوگی، میں اللہ کے پاس جا رہا ہوں، اب ملاقات ہوگی قیامت والے دن ہوگی۔ یہ کہہ کر کہا فی امان اللہ، اللہ حافظ علی کے پیارے بچوں، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ اللہ یہ کہنا تھا، اس کے بعد میرے مولا امام علی کی روح پرواز کر گئی، جناب زینب یتیم ہو گئی، امام حسن اور امام حسین یتیم ہو گئے، کوفہ میں اب کوئی نہیں رہا، جناب زینب کے بابا چلے گئے، ابن ملجم خدا کی لعنت ہو اس نے بی بی کو یتیم کر دیا۔ پیارے بچوں، جب امام علی علیہ السلام کا جنازہ تیار ہو گیا، جناب حنفیہ کہتے ہیں کہ جب جنازہ اٹھا نا، اٹھایا صحاب نے اور مولا امام حسن اور مولا حسین نے، جہاں سے مولا علی کا جنازہ گزرتا تھا وہاں سے دیواریں جھک جھک کر ہمارے مولا کو سلام کرتی تھی، اگر کوئی درخت آتا تھا تو وہ سلام کرتا تھا، جو چیز بھی آگے سے آتی وہ مولا امام علی کے احترام میں جھک جاتی تھی، سلام کر رہی تھی۔ لیکن افسوس کہ یہی کوفہ تھا کہ جس میں مولا علی کو شہید کیا گیا، اور کچھ سالوں بعد جب امام حسین کربلا میں شہید ہو جاتے ہیں، پھر جناب زینب کو قیدی بنا کر اسی کوفے میں جب لایا گیا تو ان کوفے والوں نے بیویوں کو پتھر مارے، بیویوں پہ ظلم و ستم کیا، جبکہ بی بی مولا علی اپنے بابا کے دور میں جب تھی تو شہزادی بن کے آئیں، اور کچھ سالوں بعد جب کربلا میں بھائی مارے گئے تو جناب زینب کو قید کر لیا گیا، اسی کوفہ میں جہاں مولا علی کی حکومت تھی۔ جب مولا علی کی حکومت ختم ہوئی، چند سال گزرے تو وہی علی کی بیٹی زینب کہ جس سے کوفے کی خواتین قرآن کی تعلیم لیا کرتی تھیں، وہ لوگ بھول گئے، انہوں نے بی بی زینب کو قید کر لیا، بی بی زینب کے سر سے چادر چھین لی، اور اس کے ساتھ ساتھ بی بی کو پتھر بھی مارتے تھے۔ بس پیارے بچوں، امام علی شہید کر دیے گئے، آپ کے اور میرے مولا 21 ماہ رمضان کو فجر سے پہلے دنیا سے رخصت ہو گئے، اور جناب زینب اکیلی رہ گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پیارے بچوں، آج کا دن 10 محرم سے بڑا سخت دن ہے، آج کا دن بہت غمگین دن ہے، کیوں؟ اس لیے کہ جناب زینب کے بابا چلے گئے، امام حسن کے بابا چلے گئے، امام حسین کے بابا چلے گئے، ارے 21 رمضان کو بی بی زینب کے بابا چلے گئے، 9 دن بعد عید تھی۔ پیارے بچوں ذرا سوچو بی بی زینب نے عید کیسے گزاری ہوگی؟ پیارے بچوں، بیٹیاں تو اچھے اچھے کپڑے پہنتی ہیں، اپنے بابا سے عیدی لیتی ہیں، لیکن افسوس کہ پردیس میں جناب زینب کے بابا کو مار دیا گیا۔ اب زینب کو عیدی کون دے گا؟ اب زینب کو پیار کون کرے گا؟ زینب کے بابا نہیں رہے، زینب کے بابا چلے گئے، ہماری آقا زادی جناب زینب تنہا رہ گئی، مدینے میں تھی تو ماں زہرا چلی گئی، آج کوفے میں بابا علی چلے گئے، مارے گئے مولا علی۔ آؤ بچوں مولا علی کی بارگاہ میں پرسہ دیتے ہیں، یا علی یا علی یا علی یا علی، ابن ملجم نے حیدر کو مارا،
بچھڑا ہے مولا ہمارا، ہم سے بچھڑا ہے مولا ہمارا،